बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ाइफ मीडिया के प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें बरकतें समेटने में मशगूल होंगे। प्यारे दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि रिज़्क़ देने वाली ज़ात सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ही है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर एक इंसान के हिस्से में रिज़्क़ लिख लिया है कि जिस इंसान के हिस्से में जितना रिज़्क़ लिखा होगा उस इंसान को उतना ही रिज़्क़ मिलेगा। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमारे रिज़्क़ में बेबरकती का सबब बनती हैं। हम ख़ुद अपने रिज़्क़ पे लात मार देते हैं कि हम ऐसे गुनाहों में मुब्तला हो जाते हैं और अल्लाह की ऐसी नाफरमानियों में मुब्तला हो जाते हैं जिसके बिना पर हमारे रिज़्क़ के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। हालांकि हमारे हिस्से में जितना रिज़्क़ होगा वो हमें मिलेगा, लेकिन हमारे इन्हीं गुनाहों की वजह से हमारा वही रिज़्क़ बंद कर लिया जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ समझने वाली बात ये है कि आप हज़ारों वज़ाइफ कर लें, चाहे आप दुनिया का कोई से कोई बड़े से बड़ा वजीफ़ा क्यों ना करें जिससे आपके रिज़्क़ में बरकत हो, लेकिन याद रहे अगर आप ऐसे काम करते हैं जिससे रिज़्क़ में बेबरकती आती है तो आपके इन वज़ाइफ को करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। ये सारे ही वज़ाइफ फिर आपके लिए बेअसर हो जाते हैं। तो उनमें से चंद चीज़ें ये हैं कि अपने माँ बाप की नाफरमानी करना। जो लोग अपने वालिदैन के साथ नाफरमानी करते हैं, उनकी बातों को नहीं मानते, यकीन करें उनके रिज़्क़ में कभी बरकत नहीं आएगी। उसके अलावा इबादत में सुस्ती और काहली करना, गुनाहों के काम करना, ज़िना करना, ये ऐसे चीज़ें हैं जिससे आपके रिज़्क़ में बेबरकती आती है। उसके अलावा रिज़्क़ का एहतराम ना करना। बहुत से लोग खाना खाते हैं और खाना खाते वक्त बहुत ज़्यादा ज़रात जब नीचे गिर जाते हैं तो उनको उठाते नहीं हैं, तो ऐसे में ये रिज़्क़ की बेहुरमती हो रही होती है और इससे भी आपका रिज़्क़ तंग कर लिया जाता है। उसके अलावा मेरे प्यारे दोस्तों, खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह ना पढ़ना भी रिज़्क़ में बेबरकती का सबब बनता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि हर वो चीज़ जिस पर मेरा नाम पढ़ा जाएगा उसमें बरकत आ जाती है, और हर वो चीज़ जो कि मेरा नाम लिए बग़ैर अगर उस चीज़ को खाया जाए या उस चीज़ को इस्तेमाल किया जाए तो उसमें बेबरकती आ जाती है। तो ऐसे में जब भी खाना खाया करें या कोई भी काम शुरू किया करें तो वो बिस्मिल्लाह के साथ शुरू किया करें। बहरहाल आज का मौजू ये है कि हम आपके सामने एक ऐसा वजीफ़ा पेश करने जा रहे हैं। सबसे अव्वल तो आपको उन्हीं चीज़ों पे गौर व फ़िक्र करना है कि आप ऐसे काम तो नहीं कर रहे जिससे आपके रिज़्क़ में बेबरकती आ रही है, तो उनसे आप छुटकारा पालें, उनसे आप परहेज़ करें ताकि वो आपके रिज़्क़ में बेबरकती का सबब ना बने। अपने वालिदैन की नाफरमानी ना किया करें, बल्कि उनका एहतराम किया करें, उनका अदब किया करें, उनकी हर बात को माना करें। और जो लोग अपने वालिदैन की खिदमत करते हैं उनको सवाब भी मिलता है। ये नहीं कि आपने अगर माँ बाप की नाफरमानी की तो गुनाह तो मिलता है, लेकिन अगर अच्छे काम करोगे तो सवाब भी मिलता है और रिज़्क़ में बरकत भी आती है। लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि रमज़ानुल मुबारक की जुमेरात का एक ऐसा वजीफ़ा जो कि आपने चीनी के दानों पे करना है। आपने एक मुट्ठी चीनी के दानों की ले लेनी है। आप अपने हाथ की एक मुट्ठी से चीनी के दाने उठा लें, फिर जितने भी आ जाएं, और उस पर आपने या फ़त्ताहु या रज़ाक़ु की पढ़ाई करनी है। और जब आप ये पढ़ाई करेंगे तो उसके बाद आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने रिज़्क़ में इजाफ़े के लिए जो भी दुआ करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके उस दुआ को कबूल फरमा देगा। चाहे आप ज़ाती घर की ख्वाहिश कर रहे हों, चाहे आप रिज़्क़ में इजाफ़े की ख्वाहिश कर रहे हों, चाहे आप बेहिसाब रिज़्क़ व दौलत पाना चाहते हों, तो हर वो काम जो कि आपके रिज़्क़ से जुड़ा हुआ है, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से वो तमाम ख्वाहिशात आपकी पूरी हो जाएंगी।
تو میرے پیارے دوستوں، اس سے پہلے کہ ویڈیو کا باقاعدگی سے آغاز کریں اور آپ کو آج کے اس وظیفے کی طرف لے جائیں، آپ سب نے مہمان سے درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ پیارے دوستوں، رمضان المبارک جو کہ پورا ہی مہینہ برکتوں سے مالا مال ہے، اور یہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ چل رہا ہے۔ یاد رہے، رمضان المبارک کا آخری عشرہ سب سے زیادہ فضیلت رکھتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کے اس آخری عشرے میں عبادات کی طرف بہت زیادہ مائل رہتے ہیں، کیونکہ اسی آخری عشرے میں اعتکاف جیسی عبادت ہوتی ہے، اسی آخری عشرے میں قرآن حکیم جیسی عظیم کتاب نازل ہوئی، اور اسی آخری عشرے میں عبادت کی طرف زور و شور بڑھ جاتا ہے۔ پیارے دوستو، جب یہ چیزیں دیکھی جائیں تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ بہت بڑی فضیلت والا ہے۔ تو یہ رمضان المبارک کا آخری جمعرات ہو سکتی ہے، تو اگر آپ رمضان المبارک کی اس آخری جمعرات کو یہ ایک عمل کر لیں تو یقین کریں سالوں سال آپ کے رزق میں اضافہ ہوتا رہے گا، کبھی آپ کے گھر میں غربت نہ آئے گی، اللہ پاک آپ کو بے پناہ رزق و دولت سے نواز دے گا۔ اللہ رب العزت آپ کو اتنے رزق سے نوازے گا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ یہ رزق کہاں سے آ رہا ہے۔ پیارے دوستو، آپ مانگ مانگ کے تھک سکتے ہیں، لیکن وہ ذات رحیم و غفور ایک ایسی ذات ہے جو کہ جس کے پاس خزانوں کی کمی نہیں ہے، وہ دے کر تھکنے نہیں والا۔ آپ اپنی اوقات کے مطابق مانگتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت اپنی شان کے مطابق آپ کو عطا فرماتا ہے۔ وظیفے کا طریقہ کار سن لیں۔ رمضان المبارک کی جمعرات کو بعد نماز عصر آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یا فتاح یا رزاق کو، ان کو آپ نے 20 بار پڑھنا ہے۔ یا فتاح یا رزاق کو 1 کاؤنٹ کریں گے، پھر دوبارہ پڑھیں گے، یا فتاح یا رزاق کو 2 کاؤنٹ کریں گے، اور اسی طریقے سے آپ نے 20 کی تعداد پوری کرنی ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ تو بڑا آسان سا عمل ہے، کوئی بھی مسلمان بہن بھائی یہ وظیفہ کر سکتا ہے۔ خواتین مخصوص ایام کی حالت میں یہ وظیفہ نہ کریں، یہ وظیفہ باوضو حالت میں کیا جائے گا، اور یہ وظیفہ صرف روزے دار شخص ہی کر سکتا ہے۔ تو جو لوگ بغیر روزے کے ہیں وہ یہ وظیفہ نہیں کریں گے، کیونکہ یہ عبادت سال میں صرف 1 بار ہی آتی ہے، اور جو لوگ روزہ چھوڑتے ہیں ان کے لیے بڑا دردناک عذاب ہے۔ ان سے میں یہی گزارش کروں گا کہ روزے بالکل بھی نہ چھوڑا کریں، اور ان روزوں کا آپ بہت زیادہ احترام کیا کریں۔ یاد رہے، صرف 2 لوگوں کو ہی روزے چھوڑنے کی اجازت ہے، ایک وہ جو لوگ سفر میں ہیں، اور ایک وہ لوگ جو کہ بیماری کی حالت میں مبتلا ہیں۔ تو اگر آپ بیمار ہیں تو آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، یا سفر کی حالت میں روزہ چھوڑا جا سکتا ہے۔ تو 3 بار درود پاک پڑھا آپ نے، یا فتاح یا رزاق کو آپ نے 20 بار پڑھا، آخر میں پھر آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ لیا۔ جو آپ نے 1 مٹھی چینی کے لی تھی اس پر آپ نے دم کر لینا ہے، پھونک مار دینی ہے، اور یہ چینی کے دانے آپ کسی دیوار کے ایسے کنارے پہ رکھ دیں جہاں پر چونٹیاں آتی ہوں، تو تاکہ یہ جتنے بھی چینی کے دانے ہیں چونٹیاں ان کو کھا لیں اور آپ کے لیے دعا کریں۔ یا اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو یہ چینی پانی میں گھول کر، اور یہ میٹھا پانی آپ دیوار کی جڑوں میں پھینک دیں جہاں پر چونٹیاں آتی ہوں۔ تو انشاءاللہ جب آپ یہ عمل کریں گے اور اس کے بعد رزق میں اضافے کے لیے دعا کریں گے تو اللہ رب العزت کی رات بڑی رحیم و غفور ذات ہے، آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔